बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, बड़ी खबर है और बड़ी खबर यह है कि लाहौर हाई कोर्ट ने वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान की गुफ्तगू का ट्रांसक्रिप्ट पेश करने का हुक्म दे दिया है अगली समात के हवाले से। बैकग्राउंड जो है वो आपको मालूम है, 4 अप्रैल के रोज वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने लाइव ट्रांसमिशन के अंदर अवाम की टेलीफोन कॉल्स ली थी, अवाम से उन्होंने गुफ्तगू की थी और उस गुफ्तगू के अंदर उन्होंने ये कहा था कि वो अकेले करप्शन के खिलाफ, माफिया के खिलाफ नहीं लड़ सकते, बल्कि अवाम को उनका साथ देना होगा। और अदलिया का उन्होंने खसूसी तौर के ऊपर जिक्र किया था और कहा था कि अदलिया भी साथ शामिल होगी करप्शन के खिलाफ, तो तब ये जंग जो है वो जीती जा सकेगी, अदलिया को भी साथ देना होगा। फिर उन्होंने मिसाल दी मियां नवाज शरीफ के हवाले से कि वो पाकिस्तानी अदालतों से सजा याफ्ता मुजरिम थे और वो बाहर चले गए पूरे सिस्टम को धोखा देकर और बीमारी का बहाना बनाकर। हुकूमत ने जो है वो उनसे जो है वो सिक्योरिटी लेने के हवाले से बॉन्ड अरबों रुपए का देने की बात की थी, जमा कराने की, लेकिन अदालतों ने उन्हें जो है वो बाहर भिजवा दिया सिर्फ एक स्टाम्प पेपर के ऊपर। यह मामला था। इस मामले के ऊपर लाहौर के एक वकील सरदार फरत मंजूर चांडियो, जो कि पहले भी इस किस्म की कई दरखास्तों के हवाले से मशहूर हैं, उनका एक बैकग्राउंड है। लोग सवालात उठाते हैं कि ये दरखास्तें कहां से आती हैं। उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट में अगले ही दिन यानी 5 अप्रैल को एक दरखास्त, जिसे वो आईनी दरखास्त कहते हैं, आईनी दरखास्त उन्होंने दायर कर दी। यह खबर भी सबसे पहले हमने आपको दी थी अपने वीला के अंदर। ना सिर्फ वो दरखास्त दायर हुई, बल्कि वो इब्तदाई समात के लिए मंजूर होके सुबह अगले दिन यानी कि 6 अप्रैल को वो लग भी गई, काज लिस्ट में आ गई और इसको सुनने जा रहे थे जस्टिस अली बाकर नजफी, लाहौर हाई कोर्ट के सीनियर जज, जो उस बेंच का हिस्सा थे, 2 रुकनी बेंच का, जिसने मियां नवाज शरीफ की जमानत मंजूर करते हुए उन्हें कुछ हफ्तों के लिए पाकिस्तान से बाहर भिजवाया था इलाज के लिए। 6 अप्रैल को जब यह समात होती है तो अमूमन ऐसी दरखास्तों का जो आईनी माहिरीन कहते हैं वो फैसला शुरू के अंदर ही हो जाता है अगर जो है वो उन्हें मुस्तरद करना हो, उन्हें रिजेक्ट करना हो, वापस करना हो। लेकिन अभी तक वो उन्होंने ये कहा वकील को, जज साहब ने, कि वो इसके काबिल समात होने के मुतालिक दलाइल दें। दलाइल का अभी आगाज होना है। 6 को भी उन्होंने यही कहा, बातें होती रहीं, दोनों तरफ का मौकफ जो है वो लिया गया। जस्टिस फरत मंजूर चांडियो ने यह बताया कि मामला क्या था और उसके बाद फिर हुकूमती जो वकील थे उनकी जानिब से भी बताया गया कि मामला क्या है और ये मुतासरा फरीक नहीं है और इसको खत्म किया जाना चाहिए। लेकिन इसके बावजूद एक अगली डेट चली गई 9 अप्रैल की और अब आज ये हुआ कि मामला अब आहिस्ता आहिस्ता आगे की जानिब जो है वो बढ़ता नजर आ रहा है। लोग सोशल मीडिया के ऊपर और दाएं बाएं, ये आम लोग गली मोहल्ले में ये गुफ्तगू कर रहे हैं, सवालात पूछ रहे हैं। हमसे भी इनबॉक्स के अंदर ये सवालात पूछे जा रहे हैं, ट्विटर के ऊपर, सोशल मीडिया, फेसबुक के ऊपर, पेजेस के ऊपर, यूट्यूब चैनल के ऊपर, कि क्या लाहौर हाई कोर्ट में तौहीन अदालत साबित हो जाएगी और अगर क्या तौहीन अदालत साबित होती है तो क्या कप्तान नाअहल हो जाएंगे। इल्जाम उनके ऊपर यह लगा है कि उन्होंने ये कहा कि जजेस के जो हैं वो नवाज शरीफ के साथ ताल्लुकात हैं। आज क्या हुआ? आज ये हुआ कि तौहीन अदालत की दरखास्त पर यह हुक्म दिया गया कि वज़ीर-ए-आज़म की जो गुफ्तगू का ट्रांसक्रिप्ट है वो पेश किया जाए। मामला कुछ यूं है कि लाहौर हाई कोर्ट ने मुबैना तौर पर अदलिया को तनकीद का निशाना बनाने पर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान के खिलाफ तौहीन अदालत की दरखास्त की समात के दौरान वज़ीर-ए-आज़म की गुफ्तगू का ट्रांसक्रिप्ट पेश करने का हुक्म दिया। तौहीन अदालत की दरखास्त की समात जस्टिस अली बाकर नजफी ने की। दौरान समात जो दरखास्त गुजार वकील थे उनका यह कहना था कि पार्लियामेंट और असेंबली में भी अदलिया पर तनकीद नहीं हो सकती। उन्होंने यह कहा कि वज़ीर-ए-आज़म मुसलसल अपने टीवी प्रोग्राम और बयानात में अदलिया पर तनकीद करते हैं। उनका यह कहना था, वकील का, सरदार फरत मंजूर चांडियो का। उन्होंने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म की अदलिया पर तनकीद तौहीन अदालत के ज़मरे में आती है और आईन पाकिस्तान के तहत अदलिया पर तनकीद नहीं की जा सकती। दरखास्त गुजार के वकील ने इस्तदा की कि अदालत अदलिया से मुतल्लिक प्रोग्राम्स को बंद करने का हुक्म दे। दौरान समात वफाकी हुकूमत के जो वकील थे उनका यह कहना था कि दरखास्त काबिल समात नहीं है, दरखास्त गुजार मुतासरा फरीक नहीं है, लिहाजा इसे नाकाबिल समात करार देकर मुस्तरद किया जाए। लेकिन अभी तक दरखास्त को नाकाबिल समात नहीं किया गया, करार नहीं दिया गया, बल्कि समात के दौरान अदालत ने चेयरमैन पमरा को जाती हैसियत में तलब करने की इस्तदा तो मुस्तरद कर दी, लेकिन दरखास्त गुजार को आइंदा समात पर दरखास्त के काबिल समात होने पर दलाइल देने की भी हिदायत की।
بعد ازاں پھر یہ بھی ہوا کہ لاہور ہائی کورٹ نے درخواست گزار کو وزیراعظم عمران خان کی گفتگو کا ٹرانسکرپٹ پیش کرنے کا بھی حکم دیا کہ درخواست گزار وہ تفصیلات لے کر آئیں کہ وزیراعظم پاکستان نے کیا گفتگو کی ہے۔ اچھا، لاہور ہائی کورٹ میں اس کا بیک گراؤنڈ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ یہ درخواست جو ہے وہ دائر کی گئی تھی سردار فرد منظور چانیو کی جانب سے، اور ان میں فریق بنایا گیا تھا وزیراعظم پاکستان عمران خان کے ساتھ ساتھ سیکرٹری اطلاعات، چیئرمین پیمرا، چیئرمین پی ٹی وی کو۔ درخواست میں یہ کہا گیا ہے، اس کی تفصیلات میں آپ کے سامنے رکھوں کہ 4 اپریل 2021 کی شام 4 بجے ٹی وی پر ایک لائیو پروگرام نشر کیا گیا، جسے آپ لوگوں نے بھی سنا، ہم نے سنا، ساری دنیا نے سنا، جس کے متعلق ان کا یہ کہنا ہے کہ جس میں وزیراعظم عمران خان سوالوں کے جوابات دے رہے تھے، درخواست گزار نے یہ موقف اختیار کیا کہ وزیراعظم پاکستان نے مذکورہ پروگرام میں عدلیہ مخالف بیان دیا ہے، اور اپنے اس پیغام کے ذریعے عدلیہ کے ججوں پر نواز شریف سے تعلقات کا الزام لگایا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ عدلیہ اس پر کیا فیصلہ کرتی ہے۔ وہ گفتگو ہم نے بھی سنی اور آپ نے بھی سنی۔ درخواست گزار وکیل نے یہ کہا کہ وزیراعظم کا بیان توہین عدالت کے زمرے میں آتا ہے، جبکہ انہوں نے نیب کی جو ناقص تفتیش ہے اس کا ذمہ دار بھی ججوں کو ٹھہرانے کی کوشش کی ہے۔ یہ موقف ہے درخواست گزار کا۔ ساتھ میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ وزیراعظم نے اپنے الفاظ میں آئین کے آرٹیکل 204 کی خلاف ورزی کی، جو توہین عدالت کے حوالے سے ہے، جبکہ وہ آرٹیکل 68 اور 114 کی خلاف ورزی کے بھی مرتکب ہوئے، جو حتیٰ کہ پارلیمنٹ میں بھی عدلیہ کے خلاف اس طرح کے توہین امیز بیانات کی ممانعت کرتے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ اس طرح کے طرز عمل کو ہرگز برداشت نہیں کیا جا سکتا، اور اس سسٹم میں فوری کارروائی کی ضرورت ہے تاکہ ججز کے وقار کو بحال کیا جا سکے۔ خاص طور پہ یہاں ایک امپارٹنٹ نقطہ جو درخواست گزار کی جانب سے سامنے آیا، جہاں سے اس درخواست کی آئینی حیثیت اور باقی چیزوں کے اوپر بھی کچھ سوالات پوچھتے ہیں، کچھ سوالات بنتے ہیں جن کے اوپر لوگ چونک گئے ہیں، کس قسم کی ملک کے اندر جو سیاسی صورتحال ہے اور یہ جو سارا معاملہ چل رہا ہے، اور کچھ لوگ اس کے اندر یہ تھیوریز، سیاسی تھیوریز، کنسپریسی تھیوریز بھی ڈھونڈتے نظر آتے ہیں۔ لوگ یہ بات کر رہے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر کہ اس مرتبہ پھر کیا کوئی ماحول بنایا جا رہا ہے درخواست گزار کی جانب سے۔ عدلیہ کا لوگ ذکر نہیں کر رہے، درخواست گزار کی جانب سے کیا کوئی ماحول بنایا جا رہا ہے، کیونکہ پھر مرتبہ ایک دفعہ پھر یہ چیزیں ہیں کہ مریم نواز کے ڈاکٹر لندن سے آ چکے ہیں، ان کو لندن لے جانے کی کوششوں میں مصروف ہیں۔ پہلے وہ میاں صاحب کو لے کر چلے گئے تھے، تو کیا اس مرتبہ کوئی دباؤ بڑھایا جا رہا ہے کیونکہ درخواست میں معاملہ آہستہ آہستہ آگے جا رہا ہے۔ اچھا، درخواست گزار کا یہ جو پوائنٹ ہے بڑا امپورٹنٹ ہے، جس میں انہوں نے کہا کہ ماضی میں توہین عدالت پر متعدد بار سٹیک ہولڈرز کو سزائیں ہوئیں، اور اس میں سابق وزیر اعظم یوسف زئی گیلانی سر فہرست ہیں، جنہیں اس وقت سزا ہوئی جب وہ وزیر اعظم کے منصب پر فائز تھے۔ اب یہ انڈائریکٹ اشارہ ہے، وہ ایک تھوڑی دیر کے لیے، چند سیکنڈ کے لیے ایک سزا تھی جو توہین عدالت کی سزا انہیں ہوئی، لیکن اس کے نتیجے میں وہ نااہل ہو گئے تھے اپنے عہدے سے، اور وزیر اعظم کے منصب پر اس کو وہ برقرار نہیں رکھ پائے تھے، جس کے بعد آپ کو یاد ہوگا کہ پیپلز پارٹی نے راجہ پرویز اشرف کو وزیر اعظم پاکستان بنایا تھا۔ تو کیا اس قسم کے کوئی حالات پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ اس پوائنٹ کا کیا مقصد ہے؟ انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ وزیر اعظم کو مستقل طور پر عدلیہ اور معزز ججز کے خلاف اس طرح کے توہین امیز بیانات دینے سے روکا جائے، اور ملک و قوم کے وسیع تر مفاد میں یہ ہے کہ ذاتی حیثیت میں چیئرمین پیمرا اور پی ٹی وی کے حکام کو بھی طلب کیا جائے، ان سے بھی وضاحت لی جائے۔ اچھا، اس درخواست کو 5 اپریل کے لیے سماعت کے لیے منظور کیا گیا تھا، اور وزیر اعظم نے اپنے پروگرام میں کیا کہا تھا، وہ اس خبر کے مطابق یہ ہے کہ عدلیہ نے کرپشن کے خلاف لڑنا ہوتا ہے، جو ہم آپ نے سنا، اور عدلیہ آپ کے سامنے ہے۔ ہم کہہ رہے ہیں کہ سزا یافتہ مجرم نواز شریف کو کم سے کم 7 ارب روپے کے ضمانتی مجلکوں پر ان سے دستخط کرائیں، لیکن ججوں نے انہیں باہر بھجوا دیا۔ یہ ہے معاملہ۔ اور پھر اس میں یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی اسی دوران نومبر 2019 میں جو ہے وہ العزیزیہ ریفرنس میں نواز شریف کی ضمانت منظور ہوئی تھی، ان کی سزا کو 8 ہفتوں کے لیے معطل کر دیا گیا تھا۔ مزید مہلت کے لیے پنجاب حکومت سے رابطوں کا کہا گیا تھا، لیکن اسی دوران پھر لاہور ہائی کورٹ سے انہیں ریلیف مل گیا، اور وہ علاج کرانے کے لیے ملک سے باہر چلے گئے تھے۔ تو ناظرین، یہ ہیں آپ کی ان کوئریز کے سوالات جو آپ دن بھر مجھ سے پوچھتے رہے۔ یہ آج اس کیس کے اندر ہوا، اور تمام تر تفصیلات ہم نے جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھی۔ ویڈیو پہ آپ کے کمنٹ ضرور چاہیے کمنٹ باکس کے اندر، اور تاکہ آپ کا فیڈ بیک مل سکے، اور نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔